चाइना जो कि खुद 1000 किलोमीटर की रफ्तार से चलने वाली ट्रेन बनाने में मसरूफ़ अमल है, उसने हमें पाकिस्तानी कौम को एक टिकटॉक का शिकार कर दिया है और टिकटॉक में मसरूफ़ अमल कर दिया है। पूरी कौम जो है वो टिकटॉक के लिए जनाब वो वहाँ पे एक इमेजिनरी इल्यूजनरी दुनिया में रहती है। और आए दिन जो सिलसिला जनाब वो मनाहिल मलिक से स्टार्ट हुआ था, वो भी सुना है कि कोई जुलैन खान है और मरियम फैसल है, इनकी भी नाजेबा गंदी वीडियो जनाब वो एक फहश वीडियो और जो गंदगी वाला जो भरा हुआ जो कारोबार है वो अभी थमने का नाम नहीं ले रहा। और वो हमें इसमें उलझा के खुद डिजिटल दुनिया में और एआई की दुनिया में सारी हदें क्रॉस करते जा रहे हैं। और यहाँ पे जो मसाइल हैं उसके हम जिसमें से हम नहीं निकल पा रहे, वो ये हमारे मसाइल हैं। और यहाँ पे जो कौम है पूरी, वो एक दूसरे से लिंक मांगने में मसरूफ होती है। यानी इनकी अकल पे मातम करना चाहिए कि उन्होंने हमें जहां लगाना था वो उसमें कामयाब हो गए। इसके लिए आपका ये चाइनी आपका दोस्त है। ये चाइनीज ने आपके लिए ये ऐप इसलिए नहीं बनाई थी कि आप यहाँ पे इस गंदे धंधे में मसरूफ अमल हो जाएं। और वही बात जनाब दूसरी तरफ आ जाएं तो बड़ी तशवीशनाक बात जनाब जो डीपीओ अटक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और जो उसमें खबर है, असल खबर है, वो असल खबर मैं आपको देता हूँ कि जो असला इस्तेमाल हुआ है पीटीआई पाकिस्तान तहरीक इंतशार के जो लोग 29 को जनाब आपकी हमलावर हुए, जिन्होंने 26 नवंबर को मुल्क में जनाब एक अफरा तफरी इंतशार फैलाया, जो उसमें अफगानी शामिल थे, जो असला उन्होंने इस्तेमाल किया, जो शेलिंग उन्होंने इस्तेमाल की, उनकी जो इंटेंसिटी थी वो 3 to 4 टाइम ज़्यादा थी। और उसमें जो लोग मसल्ला अफराद थे वो ट्रेंड थे, और बाकायदा वो ऐसे ट्रेंड थे जो असले को भरपूर बेहतरीन तरीके से उसका इस्तेमाल करना जानते थे और किसी भी तरह की रुकावट को अबूर करना जानते थे। और जो असला, असल खबर, जो असला उसमें इस्तेमाल हुआ वो असला वही है जो अफगानिस्तान में तहरीक तालिबान के पास मौजूद है। क्यों? क्योंकि ये वही असला है जो अमेरिका जाते जाते वहां अफगानिस्तान में छोड़ गया था, और यही वही असला है जो उन्होंने दहशतगर्दी के खात्मे के लिए इस्तेमाल किया। इंतहाई तशवीशनाक बात यह है, इंतहाई तशवीशनाक बात यह है और दिल दहला देने वाली बात यह है कि ये सारा असला पाकिस्तान की हदूद में कैसे आया। ये सारे शरपसंद जो अफगानी हैं ये पाकिस्तान की हदूद में कैसे दाखिल होते हैं। आज ये कोई कार्रवाई करते हैं, आप इनको नहीं पकड़ सकते, पकड़े तो इनकी कोई आइडेंटिटी नहीं है। ये दंदनाते फिर रहे हैं आपके इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में, ये पूरे मुल्क में फैले हुए हैं। आखिर ये कैसे यहां पहुंचे? ये सवाल है हमारी रियासत के लिए ऊपर, ये क्वेश्चन मार्क है कि आज सिर्फ ना ये 26 नवंबर वाला 24 नवंबर वाला जलसा होता और ये सारे एक्सपोज होते। ये सारे पॉइंट्स आज के नहीं है। क्या आप अफगानियों को निकालने में नाकाम नहीं रहे? क्या आपने जो अपना एक लाएमल तैयार किया था कि सारे गैर मुल्की बशिंदे जो हैं वो सारे पाकिस्तान से बाहर निकाल देंगे और मुल्क को जनाब ये सारी गैर मुल्की बशिंदों से पाक करेंगे, जो दहशतगर्दी का उससे खात्मा होगा, जो फेंस बॉर्डर पे लगी हुई है, जो बार बार तोड़ के काट के लोग आते हैं, जो केपी के साथ मिला हुआ है। सबसे बड़ी बात, रियासत के पास अभी भी कोई सबूत चाहिए उनको, अभी भी कोई उनके लिए कोई एक पॉइंट चाहिए जिसके लिए इनके ऊपर जो चीफ एग्जीक्यूटिव है केपीके का, उसके ऊपर दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज करने में अभी भी उनको कोई आर महसूस होती है। अभी भी आप किसी चीज को, ये वही पूरी क्यादत है जो मरकजी क्यादत पे लान तान कर रही है, जो इनकी सियासी क्यादत है, जो इनकी कोर कमेटी के मेंबरान हैं, जो एक दूसरे को भगोड़ा कह रहे हैं, जो कासिम सूरी जैसे डिसइंफॉर्मेशन मिस इन्फॉर्मेशन फैलाने वाले लोग, जिन्होंने ये घुंघरू तोड़ दिए थे। जनाब इमरान खान साहब को जनाब वो रिहा कर दिया गया है, वो डील होगी। सिमाबिया ताहिर जैसी औरतें जो पाकिस्तान में इंटरनेशनल मीडिया के लिए सामने जो इनका एक गंदा इमेज पेश करती हैं, जो पाकिस्तान को दहशतगर्द डिक्लेयर करती हैं, जो पाकिस्तान को अनसेफ कंट्री जो है जनाब मशहूर करती हैं, आपके पास किस चीज के सबूत की कमी है? आपके पास कौन सा पॉइंट नहीं है इन लोगों के खिलाफ मुकदमात करने में और इनको जनाब जेल में डालने में? तीसरी तरफ आपको बात बताता हूं, इमरान रियाज की गिरफ्तारी का फैसला हो चुका है और यह वही शख्स है जो पाकिस्तान तहरीक इंतशार का मुतरज्जम सहाफी, नाम नहाज सो कॉल्ड सहाफी यूट्यूबर है, जो आए दिन डिसइंफॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन और फेक न्यूज फैलाता है। और यहीं आपको एक और खबर दे दूं कि हुकूमत पाकिस्तान को एक और जाग उठी है कि जनाब वो जो पीका एक्ट में तरामीम है, जो आए दिन सहाफी जो दो नंबर गैर मुनज़्ज़म और दूसरे जो ब्लैकमेल करने वाले जो हैं वो ब्लैक लेबल वाले सहाफी, वो ये सारे जो आए दिन हुकूमत पे चढ़ दौड़ते हैं, इन लोगों ने जो वो ब्लैकमेलिंग का बाजार गर्म किया हुआ है, जो पीका एक्ट में जनाब वो सहाफत का गला घोंटने के लिए आ जाते हैं फौरन के, जनाब सहाफत कदगन लग गया, जनाब सहाफत का गला घोंट दिया गया, आजादी राय को जनाब पकड़ दिया। ये सब बकवास है। ये सारे वही डॉलर खोर हैं जो मतीउल्लाह जान की तरह, ये सारे वही घटिया नासर हैं जो सहाफत को सहाफत नहीं रहने दे रहे और सिर्फ डिसइंफॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन इनका जरिया मुआश है। और उसी के थ्रू, उसी के जरिए ये सिर्फ यूट्यूब पे जनाब अपना धंधा कमाते हैं और इनकी कोई पहचान नहीं है सिवाय इसके कि जनाब ये डिसइंफॉर्मेशन, फेक न्यूज के साथ अपना कारोबार करते हैं। इंतहाई तशवीशनाक जो चीज मैंने सबसे पहले शेयर की, आज का एजेंडा सबसे पहला यही है कि आप इन दरिंदों को, जिन्होंने मुल्क में अफगानियों को और दूसरे गैर मुल्कियों को, ये जो ट्रेंड तालिबान के ट्रेंड बंदे आए हैं यहाँ पे, जो केपीके की गवर्नमेंट ने अपने साथ जत्था लाई, जो टोला लाया,
انہوں نے جو پاکستان کی ریاست پہ حملہ کیا، اداروں پہ حملہ کیا، پولیس پہ حملہ کیا، ہمارے لوگ شہید کیے، رینجرز کو کچلا، ان ساروں کو فل فور کیفرے کردار تک پہنچایا جائے، ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے۔ وہی سعودی عرب والی مثال آپ پاکستان میں قائم کریں، جو سعودی عرب نے کل 2 باشندوں کو، شہریوں کو سزائے موت کا حکم سنایا ہے، وہ اسی وجہ سے سنایا ہے کہ انہوں نے غداری کی اور دہشت گرد تنظیموں کا جناب صرف ساتھ دیا، چاہے فائنینشلی دیا، چاہے مورلی دیا، امورل ہے ویسے تو یہ سارا ایکٹ، لیکن اگر وہاں سزا ہو سکتی ہے تو یہاں کیوں نہیں ہو سکتی؟ یہ بھی اسلامی جمہوریہ پاکستان کہلاتا ہے سو کالڈ۔ آپ کی ریاست کو جاگنا ہوگا۔ اس ڈی پی او کی آپ آنکھوں میں جناب وہ آنسو دیکھیں، وہ جو 300 لوگ اس کی وہ تھرتھراہٹ دیکھیں اس کی آواز میں، جو اس نے ہوشربا انکشاف کیے ہیں۔ آپ صرف اس خبر کو اتنا لائٹ نہ لیں، وہ کہہ رہے ہیں ہمارے بڑوں کو اس پہ سوچنا ہوگا۔ بات بالکل کلیئر ہے۔ آج آپ اگر اس ناپاکی سے، گندگی سے اپنے ملک کو آزاد نہیں کروائیں گے تو آپ اس لعنت میں، اس دلدل میں اتنا دھس چکے ہوں گے کہ جو ڈس انفارمیشن کا جو بازار ہے، اس میں جو گندگی ہے، جو اس میں مس انفارمیشن ہے، اور پورے ملک کا جو امیج ہے، جو باہر پوری دنیا میں جو تحریک انتشار پھیلا رہی ہے، اس سے آپ کبھی بھی جان نہیں چھڑوا پائیں گے۔ ہر وہ شخص جس نے پاکستان کے خلاف، ریاست کے خلاف زبان چلائی ہے، ہرزہ سرائی کی ہے، گندگی پھیلائی ہے، ملک کا امیج خراب کیا ہے، ان ساروں کو آپ نے باہر بھیج دیا ہوا ہے۔ جناب وہ قاسم سوری ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، شہباز گل ہو، چاہے وہ صابر شاپر ہو، کوئی ہر شخص، یہ میں ان کے الفاظ ایسے ہی نام لوں گا، یہ غیر تصدیق جون للی ہوں، یہ جنہوں نے بھی نام رکھے ہیں بالکل ٹھیک رکھے ہیں، یہ سارے یوٹیوبرز، یہ سارے چودھری غلام حسین جیسے ملک میں بیٹھے ایک ٹی وی چینل میں بیٹھ کے ڈس انفارمیشن پھیلاتے ہیں۔ آج ان کی اپنی، ان کو خبریں سنائیں، ان کے اپنے تجزیے سنائیں، جو پی ٹی آئی دور میں جو یہ ٹی ایل پی کے خلاف کہتے تھے ان کی گردنیں اتار دیں، ان کی گردنیں کاٹ دیں، تب ان کو حضرت عمر کی جناب مثالیں بھی یاد تھیں، تب ان کو ٹی ایل پی کے اوپر پابندی لگانا بھی یاد تھی، تب ان کو ان کے دماغ، ان کے دل کچلنے بھی یاد تھے، تب ان کے اوپر جناب وہ کہتے تھے ڈنڈے مارے، گولیاں برسائیں، ان کو گھروں سے اٹھائیں، ان کے اوپر پابندی لگائیں، ان کو لٹکائیں، بندے مرتے ہیں۔ یہ سارے عمران ریاض جیسے فتنے نے کہا ہے۔ آپ کو، ریاست کو ایک ہی عرض ہے، ایک ہی گزارش ہے، جاگ جائیں، اس ملک کو بچا لیں، نہیں تو یہ دن دور نہیں ہے کہ آپ نے ملک کا بیڑا غرق کرنے میں کوئی نہیں، آپ سب سے بڑے ذمہ دار ہیں۔ ہم ہمیشہ آپ کا دفاع کرتے ہیں، یہ وہی شخص ہے، ہم اس طرح عمران ریاض کی طرح نہیں ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ میری فوج ہے۔ یہ تب کہتے تھے جب ان کا باپ ہوتا تھا چیف، جب تحریک انتشار کی حکومت تھی، جب عمران خان مہاتما جو ہے نیازی ان کا وزیر اعظم تھا، تب ان کے لیے۔ لیکن ہم نہ کبھی پہلے پلٹے تھے، نہ آج پلٹے ہیں، نہ کبھی پہلے پلٹیں گے۔ پہلے بھی پاک فوج کے لیے دفاع کرتے تھے، ہر محاذ پہ ان کے ساتھ کھڑے تھے، آج بھی ان کا ساتھ ہے، آج بھی ان کے لیے درد رکھتے ہیں، آج بھی ان کو دفاع کرتے ہیں، آج بھی ان سے محبت کرتے ہیں، آج بھی اپنے بچوں کو یہی بنانا چاہتے ہیں۔ لیکن آپ کو جاگنا ہوگا، یہ پولیس، رینجر، یہ پیراملٹری فورس، ہم صرف ان کو شہید کروانے کے لیے نہیں آئے۔ آپ عمران ریاض کو گرفتار اس بار صرف وہ نہ کریں جو اس کی زبان لڑکھڑاتی ہے نا، اس کی زبان جینین ختم ہونی چاہیے۔ اسی طرح آزادی رائے یہ نہیں ہے، باہر دیکھیں انہوں نے ایک صرف کمنٹ پاس کیا تھا ایک سوشل میڈیا ایپ پہ، اور وہ گھر سے اٹھا کے لے گئے تھے، انہوں نے بھرپور کاروائی کی تھی۔ آپ کو بھی یہی کرنا ہوگا، اور اس ٹک ٹاک کی گندی دنیا سے بھی آپ کو، ہمارے جو قوم ہے، جو ہماری یوتھ ہے، اس کو نکالنا ہوگا، نہ صرف اس چیز سے بلکہ اپنی اس نسل کو انگیج کرنا ہوگا یہ نئی ایڈوانسمنٹ پہ، ٹیکنالوجی پہ۔ لیکن ساری ڈس انفارمیشن، فیک نیوز انفارمیشن کو روکنے سے آپ کے ملک میں امن ہوگا۔ جھوٹ آپ کو روکنا ہوگا کیونکہ یہ فساد کی جڑ ہے، اور آپ اس کو صحیح طرح پیک ایکٹ کو بھی بالکل اس کے اوپر لازم ملزوم کریں۔